बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं अनोखा अंदाज। मैं आपका होस्ट जमाल सिद्दीकी। उम्मीद करता हूँ आप खुश खुर्रम होंगे। नाज़रीन कराम, पिछले 15 साल से इराक में जारी कशमकश में एक बार फिर इजाफा होता जा रहा है। पिछले 15 साल इराक पे बड़ी भारी गुजरे हैं, मगर हमने देखा कि अब सूरत हाल बिल्कुल मुख्तलिफ होती दिखाई दे रही है। जब से पाकिस्तान ने एब्सोल्युटली नॉट का इशारा दिया है अमेरिका को हर महाज पर पसपाई हो रही है, फरार हासिल करने की कोशिशें की जा रही हैं। अफ़गानिस्तान का मामला हो, इराक का मामला हो या फिर सीरिया का मामला हो, आज के होने वाली एक बड़ी ख़बर जो बनी है इस वक्त, जो कि अमेरिका के लिए शदीद तरीन अजियत में दुचार करने के लिए काफ़ी है, वो क्या है अपने इस व्लॉग में डिस्कस करेंगे। दूसरी जानिब हम ये देखते नज़र आ रहे हैं कि इस वक्त जो अफ़गानिस्तान से फ़रार का रास्ता इख्तियार किया जा रहा है, उसके बाद जो साजो सामान था, जिसके बारे में हमने आपको अपनी तमाम पिछली वीडियोस में तमाम तर तफसीलात के साथ बताया कि कैसे वो जो साजो सामान था जिसमें मिलिट्री व्हीकल्स थी, उनको किस तरीके से ट्रांसपोर्टेशन के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। जो बख्तरबंद गाड़ियाँ थी उनको टैक्सी बना दिया गया, ट्रक को टैक्सी बना दिया गया और सामान की आमदो रफ्त के लिए यहाँ से वहाँ मुंतकिल किया जाता रहा उनको, और अभी कर रहे हैं। और तो और एम्यूनेशन जो था वो इतनी भारी मिकदार में वहाँ छोड़ के भागे हैं, जिसका आप समझ सकते हैं कि बहुत से दूसरे मुल्कों को तशवीश हुई है कि अगर यहाँ से मामला हल होता है तो तालिबान पर दूसरे मुल्कों पे क्या करेंगे। खैर, यहाँ पर आपको बताते चलें कि जो इस वक्त सबसे ज़्यादा जो ब्रेकिंग न्यूज़ आपके लिए है वो ये है कि एक बार फिर इराक में यूएस के एयरबेस पर हमला हुआ है। पहले हमले में कहा गया कि ये ड्रोन हमला है, उसके बाद कहा गया कि रॉकेट अटैक्स हैं। इसके तमाम तर सबूत आपके साथ हम पेश करेंगे। सबसे पहले आपको हम बताते चलें कि ये जो हमला हुआ है आज का, आपकी स्क्रीन्स के ऊपर आप देख रहे होंगे अल जज़ीरा की एक रिपोर्ट है, और इस रिपोर्ट के मंजर आम पर आते ही बहुत से जंगजुओं को तक़वियत मिली है कि अमेरिका को जिस तरह पाकिस्तान ने एब्सोल्युटली नॉट का इशारा दिया और कहा कि हम बेसिस किसी तौर पर नहीं देंगे, उन मुल्कों को और उन तहरीकों को भी जो है वो एक तक़वियत मिली है कि वो भी इनके ख़िलाफ़ नई शिद्दत से या नए जोश और वलवले से उनके ख़िलाफ़ बरसरे पैकार हो सकें और उनको नीस्त व नाबूद करने में अपना अहम किरदार अदा कर सकें। आपने देखा कि अफ़गानिस्तान में जिस शान व शौकत रोब दबदबे से 20 साल कबल अमेरिका दाखिल हुआ था, उतनी उससे कहीं ज़्यादा ज़िल्लत आमेज़ शिकस्त के बाद जो है वो फ़रार का रास्ता इख्तियार कर रहा है, और इस फ़रार के रास्ते के लिए उसने बहुत से मामलात को जो है वो खोला है, जिसमें ईरान का न्यूक्लियर टॉक्स वाला इशू भी है साथ साथ। खैर, सबसे पहले अल जज़ीरा की जो रिपोर्ट आपके साथ स्क्रीन पे शेयर कर रहे हैं, बैराज ऑफ रॉकेट्स फायर एट एयरबेस हाउसिंग यूएस ट्रूप्स इन इराक, जो कि इस वक्त कहा जा रहा है कि 2 अफराद शदीद ज़ख्मी हैं और 14 रॉकेट्स फायर किए गए। CNBC की एक रिपोर्ट थी जिसमें कहा गया था कि ये ड्रोन अटैक है। ड्रोन अटैक माइनर नुकसान हुआ है, बहुत ही कम नुकसान हुआ है, मगर यहाँ पर अल जज़ीरा ने डिटेल रिपोर्ट दी है और उसमें बताया है कि उन्होंने कितना भारी नुकसान किया है। अमेरिका की तारीख़ में ये पहला मौका है कि जब हर महाज पे हर जगह से उनको पसपाई मिल रही है और उनके नसीब में ये आ रहा है। यहाँ पर आपको बताते चलें कि कर्नल वाइन मैरोटो, जो कि यूएस लेड कोलिशन के स्पोक्स पर्सन है, उन्होंने कहा है कि अल असद एयर बेस इन वेस्टर्न इराक वॉज अटैक्ड अर्ली इन द आफ्टरनून बाय 14 रॉकेट्स दैट लैंडेड ऑन द बेस एंड इट्स पैरामीटर प्रॉम्प्टिंग द एक्टिवेशन ऑफ डिफेंसिव मेजर। यानी कि 14 रॉकेटों ने तबाही मचाई है वहाँ पर, और इस वक्त जो इनिशियल स्टेजेस पे उनका ट्वीट आया है उसमें उन्होंने कहा है कि 2 सिक्योरिटी पर्सनल शदीद सीरियस वाउंडेड हैं और उनके बारे में अपडेट भी देंगे। मगर यहाँ पर जो सबसे ज़्यादा जो देखने और समझने वाली बात है कि अमेरिका को आखिर क्यों पसपाई इख्तियार करनी पड़ रही है हर महाज पे, क्योंकि आपने देखा कि हर उस जगह पे जाके इसने कब्ज़ा किया है जहाँ पर इसको अपने मफादात को वसी करना था। और इस वक्त अफ़गानिस्तान से भी राह फ़रार इख्तियार करने का मकसद ये है कि जितना नुकसान इन्होंने बेयर किया, इससे ज़्यादा बाइडन हुकूमत, बाइडन इंतज़ामिया मुतहम्मिल नहीं हो सकती। इस कोरोना के दौर में जो एक बड़ा सेटबैक आया है पूरी मईशत के लिए, पूरी
دنیا کی معیشت کے لیے شدید ترین دھچکا لگا ہے اور امریکہ کی معیشت کو بھی لگا ہے. تو امریکہ افغانستان کی وار میں اور مزید اپنا پیسہ خرچ نہیں کر سکتا تھا اور اس کے حواریوں کے ساتھ بھی جو ہے تعلقات استوار نہیں تھے اس جنگ کو لے کر, اور فنڈنگ بند ہو چکی تھی, جس کا سب سے بڑا امپیکٹ یہ آیا کہ امریکہ کو فوج واپس بلانی تھی مگر کوئی جواز پیدا کرنا تھا. بگرام ایئرپورٹ کی تفصیلات آپ کے سامنے ہیں, اور بگرام ایئرپورٹ کی جو میجر تفصیلات ہیں وہ یہ ہیں کہ وہ وہاں سے بغیر بتائے وہاں سے فرار ہوئے ہیں. رات کی تاریکی میں, رات میں بلیک آؤٹ کیا گیا ہے ایریے کو, اور اس کے بعد وہاں سے فرار اختیار کیا. اور جو اس وقت جو ان کا جو کمانڈر تھا, جس کو افغان فورسز کا جو آپریشنل ہیڈ تھا وہاں کا, اس کو بھی فرار ہونے کے چند گھنٹے بعد معلوم ہوا کہ امریکی بیس چھوڑ کے بھاگ چکے ہیں. اور جتنا ساز و سامان تھا, جس کی ویڈیوز ہم نے اپنے پچھلے ویلاگز میں بھی آپ کے ساتھ شیئر کی, اس میں دیکھ سکتے ہیں کہ کتنا ایمونیشن تھا جو ان یوز تھا اور جو پیک تھا, امریکی اسے اپنے ساتھ نہیں لے گا. اسی طریقے سے متعدد جگہوں سے یہ کام کیا گیا ہے. افغان فورسز اور طالبان کے درمیان جھڑپیں شدید ہوتی جا رہی ہیں. طالبان کا قبضہ جو ہے وہ اس وقت پورے افغانستان میں اگر آپ دیکھیں تو اس کا پرسنٹیج 70% آ رہا ہے, اور افغان فورسز جو ہیں وہ ڈر کے مارے بھاگ کے دوسری ریاستوں میں پناہ لینے کے لیے پہنچ چکی ہیں, جس پہ آپ کو ہم نے صبح بھی ایک رپورٹ دی تھی کہ تاجکستان نے اپنی 20,000 ملٹری سرحدوں پر پہنچا دی ہے, اور ان کو ڈر تھا کہ طالبان کے ساتھ جو جھڑپ میں افغان فورسز کر رہی ہیں اور اس کے بعد جو بارڈر کراس کیا ہے اس میں تاجکستان کے بارڈر ایریاز کے اوپر رہنے والے رہائشیوں کے لیے خطرہ نہ ہو, جس کی وجہ سے 20,000 کی کمک جو ہے وہ بارڈرز پہ پہنچا دی گئی ہے. اور دیکھنا یہ ہے کہ ان افغان فورسز کا کیا حال کرتے ہیں, طالبان کے ساتھ مذاکرات کس نہج پہ پہنچتے ہیں. پاکستان کی جو ایبسولوٹلی ناٹ والی کہانی تھی, اس نے بہت سی ریاستوں کو جو ہے وہ تقویت دی ہے اور امریکہ کے خلاف کھڑے ہونے میں مدد دے گی. یہ بات عمران خان صاحب نے کا یہ اشارہ بڑا کافی تھا دوسری ریاستوں کو کھڑا کرنے کے لیے. حالانکہ پاکستان کی اپنی اکنامک سچویشن اتنی زیادہ اسٹیبل نہیں ہے, مگر انہوں نے یہ فیصلہ کرنے کے بعد یہ بات پوری دنیا کو بتلا دی کہ امریکہ کو منع کرنا مشکل نہیں ہے, صرف کہنا ہے اور اس کے بعد امپلیمنٹیشن ہے. وسائل اور مسائل کا حل تو آپ کو اور ہم سب کو ہی نکالنا ہے اپنے اپنے ملکوں کا, تو پھر کیوں ہم ان کی طرف دیکھتے ہیں. یہ ایک بڑا امپورٹنٹ ایشو تھا. عرب نیوز نے جو آپ کو ہم بتاتے چلیں کہ عرب نیوز نے بھی اس کے اوپر رپورٹ کیا ہے کہ اٹیک آن بیسز ہاؤسنگ US ٹروپس ان سیریا فوائل. جو سیریا میں ہونے والا اٹیک تھا وہ بھی فوائل کر لیا گیا ہے. اس کی مزید تفصیلات اپنے اس نیکسٹ ویلاگ میں بتائیں گے, کیونکہ اب تک یہ انیشیل اسٹیجز کی اپڈیٹس تھیں. اور دوسری جانب ہم آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ اس وقت امریکہ اور اسرائیل کے مابین تعلقات خراب کیوں ہو رہے ہیں. کیا مڈل ایسٹ کے دو ممالک کے درمیان ہونے والی سرد مہری جو ہے وہ ان دونوں ملکوں کے تعلقات خراب کر رہی ہے یا کوئی اور بات ہے. دیکھتے رہیے گا انوکھا انداز. کمنٹس میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا. شکریہ.